वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं जो कौमें मुस्तकबिल का सोचती हैं वो तरक्की करती हैं, मुश्किल फैसले करना पड़ते हैं। कानून की बालादस्ती और तालीम पर जोर देने वाली कौमें ही आगे बढ़ती हैं। बड़े फैसले ही बड़ी कौमें बनाते हैं। इंसाफ हो तो कौमें जुल्म से आज़ाद हो जाती हैं। वज़ीर आज़म के चलास में अवाम इज्तिमा से खिताब। वज़ीर आज़म इमरान खान का दयाब मीर भाषा डैम साइट का दौरा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI, वफाकी वज़ीर फैसल वाबडा भी हमरा। वज़ीर आज़म को प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। चेयरमैन CPEC अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा ने दिया मीर भाषा डैम पर तामीरात के आगाज को तारीखी इक़दाम करार दे दिया। बताया मंसूबे से 16,000 नौकरियां पैदा होंगी। 6,004 मिलियन एकड़ फीट पानी के जखीरे से 12 लाख एकड़ ज़रई इलाका सैराब होगा। 4,500 मेगावाट सस्ती माहौल दोस्त बिजली पैदा होगी। खैबर पख्तूनख्वा में जुलूसई इकनॉमिक जोन का इफ्तिताह। वजीर आला महमूद खान सिंध हुकूमत पर बरस पड़े। कहा पीपल्स पार्टी ने सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया। जितने ये चूर डाकू हैं कोई भी नहीं। बताएं सिंध में 15 साल हुकूमत में क्या कुछ किया। आपकी गंदुम चूहे खा जाते हैं और बोरियों से मिट्टी बरामद होती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं इमरान खान ने अभी तक उनके किसी भी चैलेंज को कबूल नहीं किया। इमरान खान को पहला चैलेंज मुनाजरे का किया, दूसरा चैलेंज NICVD तर्ज का अस्पताल पूरे पाकिस्तान में दिखाने का, तीसरा चैलेंज खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में फीकस टेस्टिंग का मुआजना सिंध से करवाने का किया था। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में सालाना इजाफा खत्म करने पर शहबाज शरीफ सीखपा। फैसला अवाम दुश्मन करार दे दिया। कहा जालिम हुकूमत का डट कर मुकाबला करेंगे, अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। इमरान खान का 2 लाख में गुजारा नहीं तो सरकारी मुलाजिम चंद हजार में कैसे गुजारा करे। गैस कंपनियों के निर्खों में इजाफे की दरख्वास्त मुस्तरद। ओगरा ने गैस कीमत में 6% तक कमी कर दी। सुई नॉर्दर्न के लिए कीमत में 40 रुपए 94 पैसे फी MMBTU कमी। सुई सदर्न की कीमत में 45 रुपए 28 पैसे कमी कर दी गई। कोहाट टल ब्लॉक में तेल और गैस के नए जखायर दरियाफ्त। मामाखेल जुनूबी 1 नंबर वेल पर 23 मई को खुदाई मुकम्मल हुई। जखायर हंगरी की कंपनी ने दरियाफ्त किए। कुएं से योमिया गैस 1 करोड़ 61 लाख मकाब फुट गैस हासिल हुई। 21 वर्षों में हंगरी की कंपनी की पाकिस्तान में ये 13वीं दरियाफ्त है। ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी के पेश होने से मुआजरत। वीडियो लिंक के जरिए फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला। एहतसाब अदालत का नैब को फर्दे जुर्म के लिए वीडियो लिंक इंतजाम करने का हुक्म। आसिफ अली जरदारी कहते हैं कोरोना और बीमारियों की वजह से अदालत में पेश नहीं हो सकता। अदलिया मुखालिफ वीडियो और जस्टिस फायज ईसा को धमकियां देने वाले मुलजिम मिर्जा इफ्तिखारुद्दीन आका पर फर्द जुर्म आए। माज़रत ख्वाह और शर्मिंदा हूँ, बतौर मुसलमान मुआफी चाहता हूँ। मुलजिम की इस्तदा ये मुआफी वाला केस नहीं। आप अदालत से मजाक नहीं कर सकते। इस तरह तो सारा निजाम फेल हो जाएगा। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। वफाकी वजीर पीर नूरुल हक कादरी कहते हैं इमरान खान की मौजूदगी में -1 से -all हो जाएगा। इमरान खान के बगैर PTI का वाटर वर्कर और रुकन पार्लियामेंट किसी को भी कबूल नहीं करेगा। काबीना में गैर मुंतखब और गैर मुंतखब की बहस गैर जरूरी है। पार्लियामेंट से एक्सपर्ट नहीं मिलता तो बाहर से क्यों ना शामिल करें और काम चला लें। वफाकी वजीर अली जैदी ने बिलावल भुट्टो जरदारी को बीबी शहीद की वसीयत कौम को दिखाने का चैलेंज दे दिया। कहते हैं झूठ बेनिकाब करने का वक्त हुआ चाहता है। बाप बेटे ने पीपल्स पार्टी पर कब्जे के लिए जाली कागज का टुकड़ा इस्तेमाल किया। यहाँ वहां की हाँकने की बजाय वसीयत कौम को दिखाएं। तुर्की का यौम जमहूरियत। वज़ीर आज़म का इजहार यकजहती। 4 साल काबिल कौम ने अपनी बहादुरी और काबिलियत का इजहार किया। बहादुरी दुनिया भर की कौम के लिए एक सबक है, तारीख में याद रखी जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का पैगाम।
اشتر میڈیکل یونیورسٹی ملتان کے وائس چانسلر کا کورونا سے انتقال. ڈاکٹر مصطفیٰ کمال پاشا کو جون میں کورونا کی تشخیص ہوئی. نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. حالت بگڑنے پر کارڈیالوجی اسپتال منتقل کیا گیا. 13 روز سے وینٹیلیٹر پر تھے. ڈاکٹر مصطفیٰ کمال پاشا نے کورونا کے مریض بڑھنے پر دفتری امور چھوڑ کر اپنی ڈیوٹی وارڈ میں لگوائی تھی. پاکستان میں کورونا سے مزید 67 اموات. تعداد 5386. مزید 2165 افراد میں وائرس کی تشخیص. مریض 2,55,768 ہو گئے. سندھ میں 1863. پنجاب میں 2043. خیبر پختونخوا میں 1114. بلوچستان میں 127. گلگت بلتستان میں 38. آزاد کشمیر میں 46. اسلام آباد میں 155 مریض انتقال کر گئے. کورونا دنیا بھر میں 5,82,000 زندگیاں نگل چکا. مریض 1,35,00,000 ہو گئے. امریکہ میں 1,39,143. برازیل میں 74,262. روس میں 11,614. بھارت میں 24,315. ترکی میں 5,402. ایران میں 13,221. افغانستان میں 1,048 اور سعودی عرب میں 2,283 اموات. گورنر پنجاب چودھری سرور اور لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل کی ملاقات. چیئرمین NDMA کہتے ہیں کہ کورونا کی صورتحال میں بہتری آئی ہے. سمارٹ لاک ڈاؤن کے نتائج بھی اچھے برآمد ہوئے. عید پر حفاظتی اقدامات کو یقینی بنانا ہوگا. گورنر پنجاب نے کورونا کے خلاف NDMA کے کردار کو بھی سراہا. حکومت بلوچستان نے صوبے بھر میں سمارٹ لاک ڈاؤن میں مزید 15 روز کی توسیع کر دی. توسیع کا نوٹیفیکیشن بھی جاری. ترجمان کے مطابق سمارٹ لاک ڈاؤن میں 30 جولائی تک توسیع کی گئی ہے. سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت مذہبی، سیاسی اور دیگر اجتماعات پر مکمل پابندی برقرار رہے گی. کاروباری مراکز صبح 9 بجے سے شام 7 بجے تک کھلے رہیں گے. صوبے بھر کے عوامی مقامات، دفاتر اور دکانوں پر ماسک کا استعمال لازمی قرار دیا گیا ہے. تفریح مقامات، سینما گھر، کھیلوں کے میدان، شادی ہال اور جمز پر پابندی برقرار رکھی گئی ہے. ملک کے بڑے شہر میں بڑا بریک ڈاؤن. شہر قائد میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھ گیا. کئی گھنٹوں میں 10 گھنٹے تک بجلی معطل. شدید گرمی، بجلی کی بندش، سحری بل بلا اٹھے. مشکلات بڑھ گئی کہ الیکٹرکس نے بن قاسم پاور پلانٹ میں فنی خرابی کو ذمہ دار ٹھہرا دیا. کراچی میں FIA کی ازداد دہشت گردی ونگ کی بڑی کارروائی. را سلیپر سیل کا اہم رکن گرفتار. ملزم ظفر بم دھماکوں اور ٹارگٹ کلنگ میں ملوث. بھارت میں 14 ماہ دہشت گردی کی ٹریننگ بھی لی. تعلق MKM لندن سے ہے. ملزم ظفر فائر بریگیڈ میں ملازمت بھی کرتا تھا. وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ آرٹیکل 140A کی خلاف ورزی قابل نہیں ہے. صوبائی حکومتیں فائنانس کمیشن کے فوری اعلان کرنے کے اقدامات کریں. ضلعی حکومتوں کو ترقیاتی فنڈز فوری منتقل کیے جائیں. پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومتوں پر عمل درآمد کی ذمہ داری بھی زیادہ ہے. سندھ میں دہشت گردی کے واقعات. صوبائی حکومت کا اپیکس کمیٹی کو ایک بار پھر فعال کرنے کا فیصلہ. اجلاس رواں ماہ کے آخر میں بلائے جانے کا امکان. سندھ میں دہشت گردی کے حالیہ واقعات اور اس کے سدباد کے لیے نئی حکمت عملی پر غور کیا جائے گا. لاہور میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری. اسلام آباد، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بارش متوقع. سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم رہے گا. تھرپارکر، عمرکوٹ، میرپور خاص، بدین اور ٹھٹھہ میں بارش کی توقع. محکمہ موسمیات کی چترال، دیر، بنیر، سوات، مالم جبہ، سید الشریف، سانگلہ میں بارش کی پیشگوئی. Welcome to your new home. Let's give him a great show, okay? The one and only. Why do they want an angry gorilla anyway? You're a silverback. He terrifies humans. You're not terrifying.
गोरिल्ले को खानदान ढूंढने में मुश्किलात का सामना, हाथी भी इसकी मदद करने को हैं तैयार। डिज्नी फिल्म्स की दी वन एंड ओनली A1 का पहला ट्रेलर जारी कर दिया गया। 14 अगस्त को फिल्म दुनिया भर में पेश की जाएगी।